बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफसील से हमें बताया है कि ज़माना आखिरत में दज्जाल के पॉइंट ऑफ व्यू से जो जो तकालीफ मुसीबतें हमें नज़र आएंगी, इवन के यहाँ तक कहा गया कि उसके एक हाथ में पानी होगा और उसके एक हाथ में आग होगी, तो तुम जो आग वाली साइड है वहां पर जाना। यानी वो दिखाएगा कुछ और होगा कुछ और, यानी जो अच्छा होगा वो बुरा होगा, जो बुरा होगा वो अच्छा होगा। इस सूरत हाल के अंदर आप ये देखिए, इस वक्त इतना बड़ा स्कैंडल निकला है कि पूरी दुनिया से हिलकर रह गई है और मुसलमानों को कहां कहां से डसा जा रहा है, इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं। मजीद डिस्कस करने से पहले हकीकत टीवी ने न्यूज चैनल लॉन्च किया है। आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और कोशिश करें कि अपने जितने फैमिली फ्रेंड्स हैं सबको इस चैनल पर लेकर आए। जितने ज्यादा सब्सक्राइबर्स होंगे उसको जल्द अज जल्द शुरू किया जाएगा। हकीकत टीवी को इस चैनल के लिए आपसे एज सुन एज पॉसिबल 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स चाहिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है मुस्लिम प्रो। ये एप्लीकेशन तकरीबन 9 करोड़ और 80 लाख लोगों ने डाउनलोड की। जाहिर सी बात है, इस एप्लीकेशन के अंदर आप कुरान मजीद पढ़ सकते हैं, आपको अजान का टाइम मिलता है और इसके अलावा काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलती हैं। यानी जैसे कि आप अजान को सुन सकते हैं, आप एक टाइमिंग लगा देते हैं, आप कुरान मजीद पढ़ सकते हैं, किबला की डायरेक्शन देख सकते हैं। इस तरह के काफ़ी सारे फीचर्स इसमें हैं। अब ये कई सालों से काम करती रही है और इस सूरत हाल के अंदर इसको तकरीबन आप समझ लें 10 करोड़ लोगों ने डाउनलोड किया और ये 10 करोड़ 99.99% या दूसरे लफ्ज़ों में कह लें 100% इसमें मुसलमान है। उसकी बड़ी वजह यह है कि मुसलमान इसको अपने इस्लामिक जो भी फ़राइज़ हैं अदा करने के लिए यूज़ करते हैं, गाइडलाइन के लिए यूज़ करते हैं। अब देखिए मुसलमानों के साथ हुआ क्या है। 9 करोड़ 80 लाख यानी करीबन 10 करोड़ मुसलमानों का सारा डाटा, लोकेशन, नाम, नंबर, कहाँ वो जाते हैं, कहाँ थे, इस ऐप के जरिए जो इकट्ठा किया गया था वो अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी CIA और उनकी आर्मी को बेच दिया गया। यानी सारे का सारा डाटा अमेरिका की आर्मी के पास है। अब एक चीज आप जहन में रखिए, आज के बाद आपको ये समझ जाना चाहिए कि बहुत सारी जो एप्स हैं जो आप यूज करते हैं, चाहे वो इस्लाम के नाम पर है, इंटरटेनमेंट के नाम पर है, आपको नहीं पता पीछे कौन डाटा ऑपरेट कर रहा है। उसको इसराइल कर रहा है, उसको इंडिया कर रहा है, उसको अमेरिका कर रहा है। अब ये डाटा अमेरिका की मिलिट्री के पास आने का मतलब ये है कि डायरेक्टली इसराइल के पास ये डाटा गया। अब ये इसका आपको नुकसान क्या है? देखिए, ये इसका इतना नुकसान है कि पाकिस्तानियों समेत दुनिया भर के मुसलमान इस एप्लीकेशन को यूज करते हैं और इतना ज्यादा डाटा, यानी मिसाल के तौर पर आपकी लोकेशन दे दी उन्होंने। जाहिर सी बात है, जब आप एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो आपसे पूछा जाता है, एक्सेस ली जाती है लोकेशन के लिए, आपके कॉन्टैक्ट्स के लिए। एक दफ़ा वो आपके मोबाइल में घुस जाते हैं आप ही की इजाज़त से, इंटरटेनमेंट या कोई भी आपको गाइडलाइन देने के नाम के ऊपर। उसके बाद ये आपके डाटा को एक्सेस कर लेते हैं। आपकी तस्वीरें क्या है, आप कहाँ पर जाते हैं, उस लोकेशन जब आपने शेयर कर दी तो उनको पता चलता है। मिसाल के तौर पर अगर उन्होंने पाकिस्तान के बारे में देखना हो तो उनको ये पता चलेगा कि इतने सारे मुसलमान हैं, अच्छा इसमें से इतने सारे मुसलमान फाहिश चीज़ें भी देखते हैं, हम इनको किस तरह मजहब से दूर कर सकते हैं। इतने सारे मुसलमान कहाँ कहाँ विजिट करते हैं, मस्जिद में कितना टाइम लगाते हैं, कौन सी मस्जिद में कितनी देर जाते हैं, अगर वो किसी इज्तिमा में जाते हैं तो कितना टाइम लगाते हैं, किन जगहों पर वो ज़्यादा जाकर मिलते हैं और कहाँ कहाँ जाते हैं। इसी तरह बहुत सारे उलमा और दीनदार लोग, उन्होंने एप्लीकेशन इवन के इंस्टॉल की होती है कि जैसे नमाज का टाइम हो उनको पता चल जाए वो नमाज पढ़े, तो उनके रवाबित कहाँ पर है और इस्लाम की मीटिंग्स कहाँ पर हो रही है, लोग कहाँ जाते हैं। अब एक मिसाल के तौर पर एक शख्स है इस्लामाबाद का या कराची का, उसने ये एप्लीकेशन इंस्टॉल की। अब वो दुनिया के चक्कर लगाता है, वो फंडिंग देने के लिए किसी बैंक में जाता है या किसी मस्जिद के जाता है, वो ये देखेंगे ये क्यों जाता है, इसको इस्लाम से दूर करे। फिर उसके बाद उसकी एक्सेस हो जाती है, उसको डिफरेंट तरीके से यूज़ किया जाता है। यानी आपको अंदाज़ा ही नहीं हो पाता कि आपके मोबाइल में घुस जाते हैं आपकी तस्वीर, आपके मैसेजेस, आपका डाटा, आप कहाँ पर क्या टाइमिंग स्पेंड करते हैं। अब व्हाट्सएप की मिसाल ले लें। ये व्हाट्सएप क्या है? आपको अरबों डॉलर्स का फेसबुक ने ये सॉफ्टवेयर खरीदा, ये ऐप खरीदी और उसके बाद आपको फैसिलिटी दी है कि आप बातचीत कर सकते हैं, आप उसके अलावा तस्वीर भेज सकते हैं, आप ग्रुप्स बना सकते हैं, सब कुछ यहाँ से होता है। अब एक एक चीज़ इसके हेडक्वार्टर इसराइल के अंदर है।
اب ہوتا کیا ہے، اس سے آپ کو کنٹرول کیا جا رہا ہے. چائنا اور امریکہ کی جنگ کیا ہے؟ چائنا کیوں واٹس ایپ کی جگہ دوسری چیزیں استعمال کرتا ہے؟ اس کو پتا سارے کا سارا جو ڈیٹا ہے وہ امریکہ کے پاس جائے گا. اسے اپنے ملک کے اندر اس کو بین کر دیا. اب یہ ٹک ٹاک کیا ہے؟ آپ کو ٹک ٹاک ویسے تو نظر آتا ہے، آپ کا سارا ڈیٹا یوز کیا جا رہا ہے ڈفرینٹ طریقے سے، اور اسی بنا کے اوپر آپ کے ملک میں بیماریاں پھیلائی جاتی ہیں. کس جگہ کے اوپر زیادہ مذہب سے لوگ آتے ہیں، کہاں ہم نے دوا بھیجنی ہے ویکسین کے نام کے اوپر، تاکہ وہ دوا جب آپ کی باڈی کے اندر جاتی ہے تو آپ کے اندر سے مذہب کے ایلیمنٹ نکل جائے، کن ایریاز میں زیادہ جانی ہے. یعنی آپ جتنے اندازے لگا سکتے ہیں، رپورٹس تیار کر سکتے ہیں، ہر رپورٹ کے بعد آپ کو پتا چلے گا ان ڈیٹاز کو ڈفرینٹ طریقے سے یوز کیا جاتا ہے. دیکھیے واٹس ایپ کے اوپر ایڈز بھی نہیں ہے، بغیر کسی چیز کے آپ کو واٹس ایپ کی اتنی بڑی فیسلٹی کیا دی. پہلے لوگ کوئی نیٹ ورک استعمال کرتے تھے لوکل، یعنی پاکستان میں آپ دیکھ لیں، آپ امریکہ میں دیکھ لیں، ہر کمپنی کا ایک ڈفرینٹ نیٹ ورک ہے، ہر ملک کے اندر کئی کمپنیز ہیں. اب انہوں نے کام یہ کیا، وہ پوری دنیا کو ایک ہی جگہ پر لے آئے ہیں جس کو کہتے ہیں واٹس ایپ. اور واٹس ایپ کے آنے کے بعد اب ایک ہی جگہ ڈیٹا جاتا ہے، وہ امریکہ اور اسرائیل ہے. یعنی پہلے اگر برطانیہ کے اندر بیٹھا ہوا کوئی شخص یا پاکستان کے اندر بیٹھا ہوا کوئی شخص ڈیٹا کو یوز کرتا تھا تو موبائل کمپنی جس کے ساتھ وہ ریلیٹ سے ان کے پاس اس کا ڈیٹا جاتا تھا. اب ڈائریکٹلی آپ کال کرتے ہیں، آپ کی ایک ایک کاپی، آپ کے میسیجز، آپ کے سب کچھ وہاں جاتے ہیں. آپ کوئی چیز ٹائپ کرتے ہیں، مثال کے طور پر آپ نے CIA کا ورڈ لکھا تو ان کو پتا چلے گا اس وقت پوری دنیا کے اندر کون کون سے لوگ بیٹھ کر کن کن ایریا سے اس کو ڈسکس کریں، واٹس ایپ کے اوپر کال پر کیا بات کریں. آرٹیفیشل انٹیلیجنس سسٹم ان کا کام کرتا ہے. اب آپ کے ساتھ ہو کیا رہا ہے؟ یہ تو ایک ایپ ہے، اس طرح کی بے شمار ایپ، ایون کے گیمز، ایون کے بہت ساری چیزیں وہ آپ کا ڈیٹا لیتی ہیں اور ایون کہ آپ کے موبائل کے اندر چلی جاتی ہے. بہت سارے لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ ہماری چیزیں لیک ہو گئی، وہ اسی طرح نکالی جاتی ہیں اور بیچ دی جاتی ہیں. اب اسی طرح وہ دیکھتے ہیں کہ ان کو کون سی چیز پسند آ رہی ہے، ان کے ذہن کیسے چینج کرنے ہیں. آپ اچانک غور کیجیے گا، اب موبائل چلا رہے ہوتے ہیں، آپ براؤزنگ کرتے ہیں، بہت سارے پاپ اپس آ جاتے ہیں، بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں جس انوانٹیڈ ہوتی ہیں، آپ نے ان کو یوز بھی نہیں کیا ہوتا، وہ اصل میں وائرس بھی ہوتے ہیں، وہ آپ کے موبائل میں گھسنا بھی ہوتا ہے اور اس کے بعد آپ کا ڈیٹا لیتے ہیں اور آپ کو ڈائیورٹ بھی کرنا ہوتا ہے. لہٰذا اس صورتحال کے اندر آپ کوئی ویب سائٹ وزٹ کرتے ہیں تو ایڈز آپ کو آتے ہیں، وہ ایڈ اچھے نہیں ہوتے، گندے ہوتے، آپ کا ذہن بھی ڈائیورٹ کرنے کے لیے ہر طرح سے اس کو استعمال کیا جاتا ہے اور مسلمانوں کو کیپچر کرنے کے لیے. ایک تو پوری دنیا کا ڈیٹا جا رہا ہے، خاص طور پر اسلام کے نام. آپ کو کیا پتا کہ CIA نے ایک اپلیکیشن بنائی ہے اور وہ اپلیکیشن اسلام، قرآن، وہ سب کچھ آپ کو بتا رہی ہے، لیکن بعد میں پتا چلتا ہے کہ وہ استعمال کسی اور مقصد کے لیے ہوتی ہے. اسی طرح آپ کے تمام ڈیٹاز، وہ ساری چیزیں، آپ اپنے لیپ ٹاپ کے اوپر جو کیمرہ ہے، آپ ذرا غور کیجئے، اس کے ذریعے آپ کو مانیٹر کیا جاتا ہے. آپ نے اپلیکیشنز بہت ساری انسٹال کیا، اس کے ذریعے آپ کو مانیٹر کیا جاتا ہے، آپ کی ویڈیوز بنتی ہے. اب ایک دفعہ یہ اپلیکیشن آپ کے موبائل میں جاتی ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا، آپ کی کال ریکارڈ ہو رہی ہے، وہ ڈیٹا ان کے پاس جائی جا رہا ہے، وہ سیو کرتے جا رہے ہیں اور جب ان کو ضرورت ہوتی ہے وہ اس کو استعمال کر لیتے ہیں. فوج سے لے کر انٹیلیجنس ایجنسیاں رہی ہے وہ، یعنی آج کمیونیکیشن اگر کسی نے کسی جگہ پیغام دینا ہے کہ فلانی جگہ پر انڈیا کے کوئی حملہ آور گھسنے والے ہیں تو آپ ان کو پکڑیں، تو وہ کوئی تو کوئی کمیونیکیشن اسکل یوز کرے گا اور کوئی ایپ یوز کرے گا، کمیونیکیشن وے یوز کرے گا، میڈیم یوز کرے گا، اور اس کے بعد اس وقت کیا ہوگا، وہ جانے سے اور جا کر بتانے سے تو رہا اتنی دور اگر کوئی ایسا مسئلہ ہو. لہٰذا اس صورتحال کے اندر سیکیور کمیونیکیشن میڈیم یوز کرنے کے باوجود بھی ہم سیکیور نہیں ہیں. یہ ذہن میں رکھیے گا، امریکہ اور چائنا کی جو جنگ چل رہی ہے وہ جنگ دنیا کے ڈیٹے پر آنے کی. آپ چائنا کی اپلیکیشن پر چلے جائیں یا آپ امریکہ پر چلے جائیں، بات ایک ہی ہے، انہوں نے بھی ڈیٹا لینا، انہوں نے بھی لینا. امریکہ والے لیں گے تو اسرائیل بھی اس کو یوز کرے گا، چائنا والے لیں گے تو وہ صرف چائنا والے یوز کریں گے لیکن اپنے مقصد کے لیے. لہٰذا اتنا بڑا بلنڈر اور سکینڈل جو سامنے آیا ہے، اس سے آپ اندازہ کر لیجئے اب آپ کو اپنے موبائل میں پرسنل چیزیں رکھنے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے، ورنہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے یہ چیزیں کہاں مس یوز ہوگی اور کہاں استعمال ہوگی، آپ سوچ بھی نہیں سکتے. دوستو، حقیقت TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.